अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो आपके लिए बड़ी ख़ास होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में चंद मैं ऐसे अमलियात आपको बताऊंगा कि जिनको करने से आपको गैब से दौलत मिलनी शुरू हो जाती है। कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मुकम्मल वीडियो गुजारिश देखिएगा। सिर्फ नकूश नहीं होंगे, पूरे पूरे अमल बताऊंगा। और 100% काम करते हैं जो कहते हैं कि हमें घर बैठ के बैग बगैर किसी मेहनत के गैब से दौलत मिल जाया करे, जिन्नात के ज़रिए, फरिश्तों के ज़रिए, मौकलात के ज़रिए। तो अल्लाह के फजल से जो आज की वीडियो देख लेगा, इन अमलियात को समझ लेगा, इंशाल्लाह उसे दौलत मिलेगी। चंद वैसे मैं बरकत के लिए भी अमलियात बताऊंगा, रिस्क में बरकत के लिए, दौलत में बरकत के लिए। मुकम्मल वीडियो बस देखनी है आपने, ये वादा करना है। कॉर्ड काट के ना देखिएगा, फ़ायदा मिलेगा या वीडियो असल में नहीं होती। अमलियात की वीडियो होती हैं तो पूरी देखना ही फ़ायदा देता है। एक चीज़ भी रह जाए तो अमल का फ़ायदा और असर ख़त्म हो जाता है, गलती हो जाती है। ये जो नक्श नज़र आ रहा है, अगर इसे नकल करके इंसान सिर्फ अपने पास रख ले तो कहा जाता है उसकी जेब कभी भी खाली नहीं रहेगी। वो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि उसकी पॉकेट में पैसे ना हो, चाहे पर्स में रख लें, बहनें अपने बैग में भी रख सकती हैं। कभी ऐसा नहीं होगा कि एक सिक्का भी ना पीछे रखे और वॉलेट खाली हो जाए। लेकिन ये कोशिश ना करें कि आजमाने के लिए आप खाली करके रख दें। बस खर्चें, पैसे आए रख दें, निकालते जाएं, खर्च करते जाएं। ये सिलसिला चलना चाहिए। इंशाल्लाह कभी भी खाली नहीं पर्स हो पाएगा, लेकिन इंसान गिन गिन के रखेगा, गिन गिन के निकालेगा, फिर अमल का असर जाता रहता है। मुफलिसी यानी तंगी दूर करने के लिए, तंग दस्ती जो होती है, तंगी और मुफलिसी दूर करने और कर्ज से निजात के लिए, हमें कर्ज के निजात के लिए भी बड़े हमें मैसेज आते हैं कि कर्ज बहुत चढ़ गया। उसके लिए ये खास अमल है, नमाज इशा के बाद अल्लाह समद रोजाना 500 मरतबा पढ़ना। बहुत मुजरब है, अल्लाह समद सिर्फ पढ़ना 500 दफ़ा, यानी 500 टाइम्स आफ्टर इशा प्रेयर। जैसे ही आप पढ़ेंगे, रोजाना पढ़ें, इंशाल्लाह बाद में अगर कर्ज है उसके लिए दुआ करें, अगर तंग दस्ती है उसके लिए दुआ करें। 100% अमल असर करता है। उस दौरान अगर 500 दफा नहीं पढ़ा तो किसी से बातचीत ना करें। बातचीत करने से ये होता है कि ये अमलियात होते हैं, इनका असर ख़त्म हो जाता है। आराम सुकून से इसे करना है, तन्हाई में बैठ के इसको, और बिल्कुल पुरसकून होकर, शोर शराबे में नहीं करना। जब पढ़ रहे हो तो यही ध्यान लगाना है, चाहे आंखें बंद करके पढ़ें, कि मेरा अल्लाह मुझे सुन रहा है, मैं उसकी तारीफ कर रहा हूँ। अल्लाह को सम्मत, ये पढ़ते जाना है और दिल में अपनी खजत अल्लाह के हुजूर पेश करते जाना है। अमल जब करें 500 दफा पढ़ें तो किबले की तरफ मुंह करके बैठना है, जिस तरफ नमाज पढ़ी जाती है। गैब से रोजी, पैसा, रिस्क हासिल करने का अमल बता रहा हूँ, इसे समझ के करेगा जो, उससे फिर गैप से दौलत हासिल होना शुरू हो जाती है, रिस्क हासिल होना शुरू हो जाता है। किसी से जिक्र नहीं करना, बावजू हालत में करना है। अगर कोई लंबा अमल बताऊं, नापाकी बहन को आ जाए, महवारी आ जाए, तो वो दिन बाद में पूरे किए जाएंगे। बाज़ अमलियात लंबे भी मैं हो सकता है बताऊं, हम वक़्त मिला तो। इस अमल को करने से पहले तहाई की जगह तलाश करो। जब जगह पे इंतज़ाम हो जाए तो जो काटा बावजू पीस कर के रख लो। सिर्फ इसी की रोटी खानी है। ये बाजार से भी ले सकते हैं पीसी हुई, ज़रूरी नहीं है खुद पीसी जाए। इस रोटी में घी, चीनी या नमक भी मिला सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि सिर्फ जो कि खालस रोटी को गोश्त, मछली, अंडा, प्याज, लहसुन वगैरह से परहेज करे। जो का आटा बावजू पिसना है, अगर चक्की पर पिसवाना है तो रोटी खुद बावजू हालत में आपने पकानी है। रफ़ाए हाजत पहनना के लिए मुंह पर कपड़ा डाल कर जाए ताकि कोई देख ना सके। इस अमल में ये भी शर्त है कि अमल के दिनों में ना ये किसी को देखे और ना इसको कोई देखे। 7 रोजे रखे, नौचंदी पंचशंबा, यानी जो नया चांद चढ़े तो जुमेरात आती है, चांद देखने के बाद पहली जुमेरात से शुरू करे तो बेहतर है शाम बाद नमाज मगरिब शुरू कर दे, और बिला तादाद बेशुमार या हय्यू या कय्यूम, यानी बगैर तादाद के पढ़ना, या हय्यू या कय्यूम। 7 दिन बराबर पढ़े। जब 8वीं रात आए तो साथ में ये आयत भी मिलाकर पढ़े, ये या हय्यू या कय्यूम से शुरू करनी है, इल्ला हो तक आनी है। सुबह को बाद नमाज फजर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम मुलाकात करेंगे, उनसे अपनी हाजत जरूर जाहिर कर दे, और दुरूद शरीफ अव्वल व आखिर 11-11 बार पढ़े, और रात को बिल्कुल ना सोए। दिन को सो जाए तो कुछ हर्ज नहीं है, लेकिन रात भर जाग कर पढ़ना है।
یہ عمل جو ہے جب حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے تو اپنی حاجت ان کے سامنے پیش کی جاتی ہے اور 100% عمل اثر کرتا ہے۔ ان باتوں کا کسی سے ذکر نہیں کیا جاتا، اگر ذکر کریں گے پھر وہ فائدہ نہیں ملتا جو آپ چاہ رہے ہوتے۔ دست غیب کا عمل باوضو روزانہ بعد نماز اول یعنی فجر کی نماز کے بعد درود شریف 11 مرتبہ، اس کے بعد 1000 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے، اس کے بعد 150 دفعہ یعنی 150 ٹائمز یا حیو یا قیوم، ہر 11 بار درود شریف یعنی اول و آخر جیسے میں نے بتا دیا ہے۔ اس عمل کو 48 دن کرنا ہے، 48 ڈیز۔ 21 دن گزرنے کے بعد ایک جنیا حاضر ہوگی اور 100 روپے دے جائے گی۔ 43 دن کے بعد چلہ ختم ہوگا اور چلہ کے بعد جتنی مقدار میں ضرورت ہو اس جنیا سے مانگ لے، لیکن شرط یہ کہ روز کے پیسے روز خرچ کرے، یعنی روز کے جو آپ کو پیسے ملیں گے جو آپ نے خرچ لگوا لیے وہ روزانہ ہی خرچ کرنے پڑیں گے، اگر جمع کرے گا تو بند ہو جائیں گے۔ چلہ کے بعد ایک تسبیح یعنی 100 بار پڑھ لیا کرے، اور بولو آخر 11 بار درود شریف پڑھے، جنیا سے کوئی نشانی بھی طلب کرے۔ درود شریف یہ پڑھنا ہے آپ نے، انشاءاللہ یہ درود ابراہیمی ہے، پورا پڑھنا ہے آپ نے۔ آگے بھی دکھا دیتا ہوں، یہ پورا پڑھا جائے گا، آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ یہ مزید میں عمل بتا رہا ہوں، غیب سے دولت رزق حاصل کرنے کا۔ اول چاند دیکھنے کے بعد 7 روزے رکھے اور بعد نماز عشاء اول 11 بار درود شریف پڑھے، سب سے پہلے یعنی درود شریف پڑھنا ہے 11 ٹائمز، اس کے بعد 1000 بار یہی دعا پڑھنی ہے، اس کے بعد 1000 بار یا حیو پڑھنا ہے، اس کے بعد 150 بار یا قیوم پڑھنا ہے، آخر میں 11 بار درود شریف پڑھے۔ یہ عمل 7 روز کا ہے۔ پرہیز 7 دن میں جھوٹ بالکل نہ بولے، غیبت نہ کرے، گوشت تندہ مچھلی لہسن پیاز اور بدبودار اشیاء سگریٹ بیڑی حقہ سے پرہیز کرے۔ انشاءاللہ جو طلب کرے گا اتنی دولت پائے گا۔ مچرب ہے جو غیب سے چاہتے ہیں کہ ان کا کوئی وظیفہ لگ جائے، انہیں غیب سے پیسے مل جایا کریں، انہیں دولت مل جایا کرے، ان کے لیے یہ بڑا خاص عمل ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات انشاءاللہ آ جائیں گے، ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اور اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ باتیں بتا دی جاتی ہیں، اور اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں۔ جنہوں نے پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ ان کے مسائل حل کرے، اللہ ان کی نیک حاجات پوری کرے۔ دوسرے آپ کے لیے اسی طرح دعا کریں گے کہ ایک دوسرے کے لیے اس طرح دعا کرنا آپ کے لیے آسانی کا باعث بنتا ہے، اور ہم نے دیکھا ہے بعض لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی پھر مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کام ضرور کیا کریں، اور جب آپ نام چھوڑتے ہیں کمنٹس میں تو ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، دعائیں تقدیر بھی بدل دیتی ہیں۔ تو یہ ضرور کام کرنا ہے۔ اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔